आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं राइजिंग कश्मीर के साथ मैं आतिफ क़याम। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हाल ही में ECI की तरफ से जम्मू कश्मीर में असम्बली इलेक्शन का ऐलान कर दिया गया है, और उसके साथ साथ जो नज़रें हैं जमात इस्लामिया पर रही है क्या वो इलेक्शन में कंटेस्ट करेंगे। वनीन साहब, उनसे मैं बात करने की कोशिश करूँगा, क्या ये इलेक्शन में इंडिपेंडेंटली जाएंगे, कि जमात इस्लामिया उस उम्मीद में बैठी थी कि उन पर बैन जो है वो रिमूव कर दी जाएगी, लेकिन को बरकरार रखा है। क्या उसके बावजूद भी हम देखें कि जमात इस्लामिया इंडिपेंडेंटली कंटेस्ट करेगी इलेक्शंस? हाँ, अस्सलाम वालेकुम। मैं पहले आपका मशकूर हूँ कि आपने बराह रास्त मुझसे राब्ता कायम कर दिया। तो जहाँ तक बैन का ताल्लुक़ है, हमें कोई आर्डर नहीं आया है, लेकिन अखबार के ज़रिए और मीडिया के ज़रिए मालूम हुआ कि बैन हम पे बदस्तूर जारी रहेगी। इससे पहले भी मैंने कहा था कि अगर बैन उठती है तो हम बाज़ाब्ता एक पार्टी की हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। तो अब हमारा ये ख्याल है कि बैन न उठने की सूरत में हम वोट का पहले ही तरह से इस्तेमाल करेंगे, और हम ये समझते हैं कि वोट डालना चाहिए। वोट हमारा आईनी हक़ है। हमारे मुल्क का निज़ाम जो है वो सारा वोट की बुनियाद पे ही कायम होता है। तो इससे हमारा ताल्लुक़ है, रहा है और आइंदा भी रहेगा। जहाँ तक हमारे लड़ने का ताल्लुक़ है तो हम एक पार्टी की हैसियत से नहीं लड़ सकते, लेकिन हमारा एक मसला है, वो ये है कि हम पर बैन है। हम इस बैन को आप अपने ऊपर से हटाने के लिए कानूनी रास्ता ही इख्तियार कर चुके हैं। हमारा ख्याल था कि ये ट्रिब्यूनल हम पर से इसको बैन को हटाएगा। अगर वो नहीं हटाता है तो भी आगे कानूनी तौर ही भी इसका मुकाबला किया जा सकता है। दूसरा, हम ये सोचते हैं कि अवामी सतह पे भी हम लोगों को ये समझाएंगे, उनको बताएंगे कि जमात इस्लामी एक पुरअमन तहरीक है, और 1998 में उस वक़्त के अमीर जमात गुलाम मोहम्मद भट्ट साहब ने बाज़ाब्ता ऐलान किया था कि हमें अस्करियत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तब से लेके आज तक हमने कोई ऐसी हरकत नहीं की है, कोई ऐसा कदम नहीं उठाया है जो हमारे आइन, मुल्की आइन, हमारी सोच, हमारी फ़िक्र, हमारे अपने दस्तूर के पुरअमन तौर काम करने की मुनाफी नहीं है। हमने जो कुछ किया है मुल्की आइन के मद्देनज़र किया है, और अपने खुद जो हमारा अपना दस्तूर है उसके मुताबिक हमारी एक्टिविटी रही है। और इसके बावजूद हम पे बैन जो लगा है, हम समझते हैं कि हमारे साथ इंसाफ नहीं है। इसका हम अवामी सतह पे भी मुकाबला करेंगे, और हम चाहते हैं कि कुछ लोग अगर लड़ना चाहते हैं कि आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से, और हम उनसे राब्ता कायम करेंगे। हमने अपनी शूरा के मेंबरों से भी राब्ता किया है, हमसे हमने उनकी इजाज़त से भी हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई ऐसा आदमी है जो हमारी नज़रों में हमारे मेयार पे उतरता है, उसका कैरेक्टर अच्छा है, वो ठीक तरह से मुल्क के लोगों की खिदमत करेगा, रियासत के लोगों की खिदमत करेगा, अपने कॉन्स्टिट्यूंसी की, और फिर हमारे लिए भी हेल्पफुल बनेगा, हमारी बैन को हटाने में हमारा मददगार साबित होगा, तो हम चाहेंगे उसकी हम मदद करेंगे। हमने वोट डालना ही है, चाहे किसी को डालेंगे हमारे वोटर वोट। हमने कोई ख़ास मूड नहीं बनाया है कि हम फलां पार्टी को वोट डालेंगे, लेकिन उन जगहों पर जहाँ से हम आज़ाद उम्मीदवार वारों के साथ राब्ता कायम करेंगे, वो जब हमारी कसौटी पे उतरते हैं, हम अपने कारकुनों को, अपने वोटरों को पूरी तरह से ताकीद करेंगे कि वो उनके हक़ में वोट का इस्तेमाल करें। तो आप मुझे बताएं सर, कितने हम देख सकते हैं कि जमात इस्लामिया से जो कंटेस्ट करेंगे पूरे कश्मीर में, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि पूरा फोकस साउथ कश्मीर में है। हाँ, अभी तो हम ये नहीं कह सकते, लेकिन अंदाज़ा है कि कुछ तादाद है। मैं तादाद नहीं बता सकता, मैं यहाँ हूँ, वो वहाँ है, लेकिन मैं मालूम करूँगा। अगर मेरे पास एदाद शुमार होती मैं आपको एदाद शुमार भी बता देता, इसमें कोई हर्ज नहीं था, लेकिन करेंगे कुछ। ये पता नहीं तादाद क्या होगी, कब 2-4 दिन तक ये क्लियर हो जाएगा। क्या जम्मू में हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वहाँ पर भी ये? देखिए, जम्मू में हमारा उतना ज़्यादा राब्ता नहीं है, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि वहाँ भी हम 1-2 जगहों पर, 1 या 2 वहाँ भी हम कोशिश करेंगे कोई आज़ाद उम्मीदवार अच्छा हो, जिसका कैरेक्टर अच्छा हो, जो अपने मुल्क के आइन के मुताबिक लोगों की खिदमत करे। हम उससे राब्ता करेंगे, अगर वो हमारे लिए हेल्पफुल बनता है तो हम उसका भी मदद करेंगे। एजेंडा क्या रहेगा जमात इस्लामिया का? देखिए, हमारे पास एजेंडा जो है ना, फ़र्ज़ करें लेट अस सपोज़ कि कोई मेंबर या सब मेंबर जिनको हम सपोर्ट करेंगे वो जीत जाते हैं,
اس صورت میں ہمارے پاس ریاستی مسائل جو ہیں ان کو ہم اجاگر کر سکتے ہیں. حکومت آنے کا تو سوال ہی نہیں ہے. ان مسائل کے بارے میں ہم حکومت کی غفلت کو دور کرنے کی کوشش کریں گے ہر محاذ پر. مثلا میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں ہمارے بہت سے مسائل ہیں جن میں فروٹ انڈسٹری ہے, اس کی ناگفتہ بے حالت ہے, ہم اس کو بدلنے کی کوشش کریں گے. ہم مرکزی حکومت کے تمام ذمہ داروں کو اس بارے میں آگاہ کریں گے, اور ریاست میں جو حکومت بنے گی اس کو بھی آگاہ کریں گے کہ اس فروٹ انڈسٹری کے ساتھ ہمارے ہزاروں لوگوں کا روزگار وابستہ ہے, یہ دم توڑ رہی ہے, اس کے لیے کچھ سوچا جائے اور ہم کوشش کریں گے. یہ ایک مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ یہاں بے روزگاری ہے, اس کو ہم اجاگر کریں گے. ہمارے پاس حکومت تو نہیں ہوگی لیکن اس کو ہم اجاگر کریں گے. تیسری بات یہ ہے کہ ہم جو ہیں ہمارے ادارے جو ہیں ان کو بھی ہماری بیان کے ساتھ ہی زد میں لایا گیا ہے. ہمارا تعلیمی نظام تھا, وہاں ہم بچوں کو اچھی تربیت دیتے تھے, ان کو بھی طرح طرح کی سختیاں ہیں. ہم ان اداروں کو بھی کوشش کریں گے کہ ان کی مدد ہو جانی چاہیے. اور اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو دفاتر ہیں, چلو ہم بین ہیں لیکن ان دفاتر کی یہ حالت ہے کہ وہاں ہمارے اطلاع کے مطابق چرسی لوگ بیٹھے ہیں, ان کے دروازے توڑ دیے گئے ہیں, ان کی کھڑکیاں توڑ دی گئی ہیں. وہاں ہمارا جو جائیداد تھا اس کو طلب کیا گیا ہے. حکومت کا منصب تھا, ان کی ذمہ داری تھی کہ وہ ان مقامات کو جہاں آفیسز سے ان کی رکھوالی کرتے, کیونکہ ہم اس ملک کے شہری ہیں. ٹھیک ہے, جب تک قانونی طور ہم اس قابل ہو جائیں کہ ہم براہ راست ان دفتروں میں بیٹھیں انشاءاللہ, اور تب تک انہیں چاہیے تھا کہ ان کی اس ناگفتہ بے حالت جو ہے اس کو ایسی حالت میں نہیں آنا چاہیے تھا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی حالت بھی کوئی ٹھیک نہیں ہے. اس کی کوشش بھی ہم کریں گے کہ یہ صورتحال بدل جانی چاہیے. اگر ہمارے کوئی ممبر یا سارے ممبر جیت جاتے ہیں جن کی ہم حمایت کریں گے تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک کام ہے. تیسرا بات یہ ہے کہ ہمیں بہرحال یہ حقیقت ماننی پڑے گی کہ ہمارے غیر مسلم جو ہیں ان کے مسائل ہیں, جموں میں ہیں یا مہاجرین وہاں کے ہیں, یہاں بھی ایسے مسئلے. ان کے معاملے کو اگر ہم جیتتے ہیں کسی جگہ یا سبھی جگہوں پر اگر امید ہے جیت جائیں گے جنہیں کی ہم حمایت کریں گے, تو ہم کوشش کریں گے کہ ان مسائل کو پوری قوت کے ساتھ آگے بڑھایا جائے تاکہ ان مسائل یہ دھیرنا مسئلہ جو ہے پچھلے 40 سال سے غیر مسلم کا مسئلہ پڑا ہوا ہے اس کا حل نکالا جائے. 87 میں جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جماعت اسلامیہ نے الیکٹرل پروسیس میں حصہ نہیں لیا ہے, کہ جو لوک سبھا میں ہمیں دیکھنے کو ملا ہے کہ جماعت اسلامیہ نے یہ ووٹرز کو اپیل بھی کی. چیز نے آپ کو بھروسہ دلایا ہے ڈیموکریسی پہ؟ دیکھیے, ہم نے ایک ٹیسٹ کر لیا تھا جب ریگنگ ہو گئی 1927 کے انتخابات میں, تو اس وقت ہم نے یہ شورا میں فیصلہ کیا تھا کہ ہم ارکان کی حد تک بائیکاٹ کریں گے. یہ بائیکاٹ ووٹ کا نہیں تھا, یہ احتجاج تھا. لیکن حکومت کی طرف سے کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ آپ اس بائیکاٹ کو توڑ دیں, آپ اس صورتحال سے واپس آئے. شاید وہ سمجھتے تھے کہ یہ کوئی ایسے لوگ نہیں ہیں جن کے پیچھے ہم اپنا وقت ضائع کریں, ان کی ضرورت بھی نہیں ہے. وہ ہمیں سمجھا گیا تھا کہ جیسے ہم اس ملک کے رہنے والے ہی نہیں ہیں, ورنہ ایک پارٹی ہے وہ 40 سے زیادہ سیٹوں پہ کنٹسٹ کرتی ہے, وہ یہ ایک بحران کی حیثیت سے حکومت کو متنبع کرتی ہے کہ آپ نے دھاند لیا, کہ بڑی وسیع پیمانے پر دھاند لیا کہ کم از کم حکومت کو اس کا نوٹس لینا چاہیے تھا. انہوں نے نہیں لیا, ہم بائیکاٹ پہ رہے. پچھلے سال میں ہم نے حکومت کے چند اداروں کے ساتھ رابطہ قائم کیا. انہوں نے یقین دلایا کہ آنے والے انتخابات بالکل پرامن ہوں گے اور جس کے حق میں ووٹ ڈالا جائے گا اسی کے حق میں رزلٹ آئے گا. اور میں شکر گزار ہوں الیکشن کمیشن کا کہ انہوں نے جو انتخابات پارلیمنٹ کے یہاں کرائے وہ بڑے صاف تھے, شفاف تھے, اور وہی رزلٹ آیا جن کے حق میں لوگوں نے ووٹ ڈالا تھا. اور ہماری وہ دیر نہ مانگ جو تھی وہ پوری ہو گئی. اب ہماری کوئی حرج نہیں ہے کہ ہم دوبارہ پولنگ میں حصہ لیں. تو نوجوانوں کے لیے آپ کی کیا میسج رہے گی؟ بھائی میں اپنے نوجوانوں کے لیے یہ ایک پیغام دیتا ہوں, پہلے بھی دیا ہے, کہ وہ اپنے اندر قابلیت پیدا کریں. وہ اس ملک کے شہری ہونے کی حیثیت سے فیوچر میں آنے والے دنوں میں انہیں اس ریاست کو سنبھالنا ہے, یہاں کے اداروں کو سنبھالنا ہے. وہ خود کو اس قابل بنائیں, خود کو ان مسائل میں دلچسپی لیں کہ ہم اپنی ریاست کو کسی ایسی صورتحال سے دوچار نہیں ہونے دیں گے کہ یہاں ہمارے یوتھ جو ہیں, ہمارے نوجوان جو ہیں, ان کی پڑھائی, ان کی لکھائی, ان کا جو ٹیلنٹ ہے یہ ضائع ہو جائے. میں انشاءاللہ تعالی یہ یقین رکھتا ہوں کہ ہمارے نوجوان اس قابل ہیں کہ وہ ہر میدان میں اپنا لوہا منا سکتے ہیں, اپنی قابلیت کا, اپنی دیانت کا, اپنے شعور کا. اور مجھے یقین ہے کہ اگر وہ اپنے ریاستی مسائل میں پوری طرح سے دلچسپی لیں گے
इस रियासत का नक्शा बदल जाएगा एक और आखिरी सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगा, जमात इस्लामिया की तरफ से कोई सोशल मीडिया पेज चलाया जा रहा है ऑफिशियली? क्योंकि हम देख रहे हैं कि बहुत सारे कोई पेज नहीं चलता है, ये सब हमारे खिलाफ एक साजिश है। हमारे और मरकज़ के दरमियान दूरी पैदा करने की कोशिश की जा रही है। हमें दीन दुश्मन, ये वतन दुश्मन करार दिया जाता है। हमें अलहदगी की पसंद साबित करने के लिए एक मुहिम चलाई जा रही है। इस मुहिम के पीछे जो है, मैं उनसे अपील करूंगा कि वो इस रविश से बाज आ जाए। और मैं हुकाम से भी गुजारिश करता हूँ कि जब मैं गवर्नर से साहब से भी मरकज़ी हुकूमत के ज़िम्मेदारों से ये गुजारिश करूँगा कि हमारा कैरेक्टर क्लियर है। हमने बायकॉट इसलिए किया था कि आप हमें यकीन दें कि इंतखाबात अच्छे होंगे, उनका रिज़ल्ट ठीक तरह वही निकलेगा जिसके हक़ में वोटर ने वोट डाला होगा। जैसे पार्लियामेंट के इंतखाबात हुए, हम फ्यूचर में भी यही तवक्का रखेंगे। हमारा कोई ऐसा इरादा नहीं जो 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 मीडिया के ज़रिए हमारे पर ठूंसा जा रहा है। हम पुरअमन शहरी हैं, पुरअमन शहरी होने की हैसियत से आज तक भी ज़िंदा हैं, आइंदा भी ज़िंदा रहेंगे। तो शुक्रिया। ये थे हमारे साथ फार्मर जमात इस्लामी जनरल सेक्रेटरी, जिनका ये कहना था कि 87 के बाद जो इंसिडेंट हुआ है कि वो उनका महज एक प्रोटेस्ट था, लेकिन बहुत टाइम तक उनको ये नहीं पूछा गया है कि ये प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं। तो रिसेंटली उनकी हुकूमत हिंद से बात हो गई, जिन्होंने उनको आश्वासन दिया है कि जिसके हक़ में वोट डाला जाएगा उसी के फेवर में नताइज होंगे। तो आप देखते रहिए राइजिंग कश्मीर, आतिफ कोयम के साथ।